جماعت اسلامی ہند کی جانب سے ان دنوں ریاست گیر پیمانے پر ایک دعوتی مہم چلائی جا رہی ہے۔ اندھیروں سے اجالے کی طرف کے عنوان سے چلائی جا رہی اس مہم کا آغاز 22 جنوری سے ہو چکا ہے اور 31 جنوری تک یہ مہم جاری رہے گی۔ اس مہم کے تحت مختلف پروگرام لیے جا رہے ہیں۔ اسی سلسلے میں جماعت اسلامی اردھاپور کی جانب سے آج اجنتا فارم ہاؤس کے مقام پر ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ پریس کانفرنس میں اردو، ہندی اور مراٹھی اخبارات اور ٹی وی چینلوں سے وابستہ صحافیوں نے شرکت کی۔ پریس کانفرنس میں مہمان مقرر کی حیثیت سے ناندیڑ سے جماعت اسلامی ناندیڑ کے ضلع صدر مرزا یوسف بیگ، جماعت اسلامی شعبہ دعوت کے رکن مجید خان، موومنٹ فار پیس اینڈ جسٹس کے ریاستی سیکریٹری الطاف حسین کو مدعو کیا گیا۔ مجید خان نے مراٹھی میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انسان آج اپنے مقصد وجود کو فراموش کر چکا ہے۔ دنیا میں کیوں آیا، زندگی کا مقصد کیا ہے، اچھے اور برے کی تمیز، ایک دوسرے کے حقوق کے بارے میں معلومات اور انہیں ادا کرنے کی فکر، یہ ساری باتیں انسان فراموش کر چکا ہے، جس کی وجہ سے سماج میں بدامنی، بدعنوانی، لوٹ کھسوٹ، قتل و غارت گری اور ایک دوسرے کی حق تلفیاں ہو رہی ہے۔ ان حالات میں قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو ساری انسانیت تک پہنچانا وقت کی اہم ضرورت ہے، اور اسی ضرورت کی تکمیل کے لیے کہ جماعت اسلامی مہاراشٹر نے 10 روزہ مہم شروع کی ہے۔ مہم کے تحت ریاست کے 6 کروڑ سے زائد برادران وطن تک اسلام کا تعارف کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے لیے انفرادی اور اجتماعی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ لٹریچر کی بھی تقسیم عمل میں آ رہی ہے۔ سوشل میڈیا اور دیگر میڈیا کے ذرائع استعمال کرتے ہوئے اسلامی تعلیمات کو عام کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے۔ پریس کانفرنس میں شریک صحافیوں نے بھی اسلام کے بارے میں مختلف سوالات کیے، جن کے اطمینان بخش جوابات دینے کی کوشش کی گئی۔ پریس کانفرنس کو کامیاب بنانے میں اردھاپور کے مقامی امیر عبداللہ خان، ڈاکٹر ذاکر، امیر حمزہ اور دیگر تمام رفقا نے اہم رول ادا کیا۔ صحافیوں نے بھی جماعت کے ذمہ داران کی باتیں غور سے سنی اور ان کا شکریہ ادا کیا اور ہر ممکن تعاون کرنے کی یقین دہانی کی۔ ह्या अंधारातून लोकांना वाचवण्यासाठी आम्ही ह्या गोष्टी जमात इस्लामी हिंद हा एक संकल्प केलेला आहे 2021 मध्ये, आणि हा संकल्प घेऊन जमात इस्लामी या महाराष्ट्रातल्या 6 कोटी लोकांपर्यंत हा आम्ही संदेश पोहोचवणार आहोत। याच्यासाठी वेगवेगळ्या मार्गाचा आम्ही अवलंब केला आहे। रेडिओवरून भाषणं होत आहेत, टी व्हीवर भाषणं होत आहेत, लोकांना डोर टू डोर व्हिजिट करण्यासाठी आम्ही जात आहोत। किमान ह्या जी पत्रकार परिषद आहे, महाराष्ट्रात 800च्या वर पत्रकार परिषदा होत आहेत। प्रिंट मीडियाचा आम्ही वापर करत आहोत, इलेक्ट्रॉनिक मीडियाचा आम्ही वापर करत आहोत। लोकांचे छोटे छोटे प्रोग्राम घेत आहोत, लोकांच्या घरापर्यंत जाऊन। ह्याच्यामध्ये आमचा कोणताच उद्देश नाही आहे, कोणाकडून मत मागायचं नाही, कोणाकडून काही निधी घ्यायचा नाही। समाज सुधारला पाहिजे। मी जेव्हा रोज 5 साबणानं किंवा 5 वेळेस स्नान केला आणि बाहेरचा परिसर जर घाण असेल, वातावरण दूषित असेल, त्याच्यामध्ये जर जंत असतील, तर माझं आरोग्य चांगलं राहणार नाही। मी एकटाच खातो म्हणून बाकीचे उपाशी असतील तर माझं इसकाटून घेतील, नाही दिला तर माझं मर्डर करतील, मला शांत झोप येणार नाही। माझी प्रगती, माझी उन्नती, समाजाची उन्नती लोकांच्या उन्नतीमध्ये आहे। परिसर स्वच्छ असला, सर्व समाज स्वच्छ असला, सर्व समाजाच्या श्रद्धा चांगल्या असल्या, त्यांचे विचार चांगले असे, त्यांचे आचार चांगले असेल, तर मलाही या ठिकाणी प्रगती करता येईल, समाजालाही या ठिकाणी प्रगती करता येईल। जैसा कि आप जानते हैं कि जमात इस्लामी हिंद महाराष्ट्र की सतह पर एक रियासतगीर मुहिम अंधारातून प्रकाशाकडे, अंधेरों से उजाले की तरफ मना रही है। हमारी ये मुहिम 22 जनवरी से 31 जनवरी तक इंशाल्लाह पूरे महाराष्ट्र के हर ज़िले, हर गांव, हर शहर में मुनक़िद की जाएगी। और हम इस सिलसिले में हमारे मुख्तलिफ़ मकामात पर लॉन्चिंग प्रोग्राम्स हुए हैं। अर्धापुर शहर में भी हमने इसके अलग अलग बहुत सारे प्रोग्राम तय किए हैं, जिसमें से हम शहर के और शहर के अतराफ़ के तकरीबन 50,000 लोगों तक इस्लाम का और इस मुहिम का पैगाम पहुंचाने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा हमने दीगर बहुत सारे प्रोग्राम तय किए हैं, जिनमें कॉर्नर मीटिंग्स हैं, मौजूदीन शहर की नशिस्तें हैं। अभी आज हम प्रेस कॉन्फ्रेंस ले चुके हैं। इस तरह के दीगर और बहुत सारे प्रोग्राम हमने मकामी सतह पर भी तय किए हैं। टी पार्टीज़, इस सिलसिले में हम ख़ास तौर से 3 टी पार्टीज़ हम शहर में लेने वाले हैं।